अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। डियर लिसनर्स, ये जो टैरिफ वाला मामला है जो अमेरिका ने पूरी दुनिया में से जो ममालिक हैं उन पर लगाया है, उसमें से जो पाकिस्तान पर जो टैरिफ लगा है वो 27% है। अब ये टैरिफ चीज़ क्या है, मतलब टैरिफ क्या है? पहले तो मैं इस सोच में रहा, फिर मैंने तहकीक की तो मुझे पता चला कि जो चीज़ें एक्सपोर्ट की जाएंगी पाकिस्तान से अमेरिका में, उस पर 27% टैक्स लगेगा। और वो जो चीज़ें अमेरिका में फ़रोख्त होंगी उन पर प्रॉफिट के साथ तकरीबन 30% टैक्स लगेगा। तो इसका नतीजा ये होगा कि जो चीज़ें हम पाकिस्तान से भेज रहे हैं या इंडिया से इंडिया वाले भेज रहे हैं, वही इंडस्ट्रीज जो हैं वो अमेरिका में चली जाएंगी। तो इसमें बेनिफिट जो है वो अमेरिका का है। तो टैरिफ की जहाँ तक मुझे समझ आई वो ये है, अगर आप टैरिफ की डेफिनेशन कर दें तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। अब हम आते हैं बलूचिस्तान पर। तो बलूचिस्तान में जो कोयटा है उसमें दाखिली और ख़ारजी रास्ते मुकम्मल तौर पर बंद कर दिए गए हैं, और कराची से आने वाली ट्रेन जो एक टनल से गुजरती थी या एक रास्ता जो टनल से गुजरता था उसको भी मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। और कोयटा में जो पुलिस है उसको हाई अलर्ट कर दिया गया है, एफसी को हाई अलर्ट कर दिया गया है, और बाकी ज़िलों से जो पुलिस है उसको भी कोयटा में जो है वो तैनात कर दिया गया है। और साथ में जो आर्मी है, आर्मी के दस्ते हैं, उनको हाई अलर्ट पर रखा गया है कि किसी भी वक्त आपकी ज़रूरत पड़ सकती है। अब दूसरी तरफ अख्तर बेंगल जो ज़बान ज़द आम जिनका तज़करा हो रहा है, वो उनके पास सादक संजरानी साहब पहुँचे 3 ख़वातीन के हमरा, क्योंकि जो ये वडेरे होते हैं, जो कबाइल होते हैं, वो ख़वातीन का बहुत लिहाज और मरब्बत करते हैं जब कोई एक कबीले की खातून या ख़वातीन दूसरे कबीले में जाती हैं। लेकिन इसके बावजूद सादक संजरानी साहब अख्तर बेंगल साहब को एतमाद में लेने से कासर रहे, क्योंकि अख्तर बेंगल साहब ने अपना ये मौक़िफ़ दिया कि मुझे कोयटा में जाने दिया जाए, वहाँ पर मैं तकरीर करूँगा और अगले लाए अमल का ऐलान करूँगा। तो वो मायूस लौटे। तो अयाज सादक ने टेलीफोनिक रब्ता किया अख्तर बेंगल से। तो अख्तर बेंगल ने फिर वही अपना बयानिया जो है वो उसके सामने बताया कि आप वज़ीर आज़म से बात करें। तो अयाज सादक साहब ने फरमाया कि मैं वज़ीर आज़म से बात करके आपको बताता हूँ। तो इसमें जो अख्तर बेंगल साहब हैं उनको क्या बेनिफिट है? उनको बेनिफिट जो प्रैक्टिकली नज़र आ रहा है वो ये है कि जो पीटीआई है उसका सोशल मीडिया अख्तर बेंगल को सपोर्ट कर रहा है, और मारंग बलोच का जितना भी इनफरादी और इज्तमाही जो वहाँ पर पब्लिक है वो उसके साथ खड़ी हो गई है, और बुकटी कबीला भी उसके साथ खड़ा हो गया है। तो वो इसको एक गनीमत और एक मौका समझ रहे हैं कि जिससे वो पीटीआई का वोट बैंक भी अपने अंदर जज़ब कर लेंगे और कैश करेंगे मारंग बलोच के वोट बैंक को भी। तो वो किसी भी बारगेनिंग पर रजामंद नजर नहीं आते। दूसरी तरफ मारंग बलोच
को ईद वाले दिन डिप्टी कमिश्नर कोयटा ने मुलाकात की, फूलों का गुलदस्ता दिया जेल में और मिठाई पेश की कि आप अगर सड़कों के ऊपर ना आए, एहतजाज ना करें, और अगर आप सुकून से अपने घर बैठें और चंद मामलात पर, मतलब जो बातचीत डिप्टी कमिश्नर और मारंग बलोच के दरमियान हुई उसका भी नतीजा कुछ नहीं निकला। मारंग बलोच अपने नुक्ता नज़र पर कायम है। अब ये समझ नहीं आ रही कि बीएलए से उसकी किस हद तक वाबस्तगी है या नहीं है। दूसरी बात ये है कि कोयटा में जो पुलिस है वो आउट ऑफ डिस्ट्रिक्ट बलूचिस्तान से भी पुलिस मंगवाई गई है और वहाँ पर एक तरह का कर्फ्यू नाफज है। अगर कोई बाहर निकलता है तो उससे पूछगछ की जाती है कि तुम बाहर क्यों निकले हो और आपका मकसद क्या है। तो कोयटा में आप ऐसे समझ लें कि एक तरह का कर्फ्यू नाफज हो चुका है। अब जो मारंग बलोच हैं और जो अख्तर मैंगल साहब हैं, अख्तर मैंगल साहब के पास सादक संजरानी साहब जो हैं वो पहुंचे, उन्होंने मुज़ाकरात करने की कोशिश की। 7 ख़वातीन थी जो असम्बली की मेंबर्स थी, तो उसने कहा कि मुझे कोयटा जाने दिया जाए, वहाँ पर मैं तकरीर करूँगा और अपने अगले लाया अमल का ऐलान करूँगा। तो यानी कि सादक संजरानी की बात या उसके मुज़ाकरात भी नाकाम रहे। उसके बाद अयाज सादक ने राब्ता किया, उसके मुज़ाकरात भी नाकाम रहे। अब हुकूमती जो पॉलिसी है वो ये है कि 9 और 10 तारीख को, इसी महीने की 9 और 10 तारीख को माइंस एंड मिनरल्स पर पूरी दुनिया में से इन्वेस्टर्स आ रहे हैं जो माइंस एंड मिनरल्स पर मुज़ाकरात करेंगे, बातचीत करेंगे। तो ये आर्मी चीफ का एक फैसला है कि ऐसे हालात में भी वो माइंस एंड मिनरल्स बलूचिस्तान और केपीके की बात कर रहे हैं। तो इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए बैरूनी ताकतें जो हैं वो अमन को ख़राब करने के लिए इनको जो है वो सपोर्ट कर रही हैं और वो नहीं चाहती कि पाकिस्तान के मादनियाती वसाइल जो हैं वो इस्तेमाल में आ सकें। अब मैं बताता चलूं कि चूंकि हमारा ख़ानदान जो है, हमारी पुश्त दर पुश्त, नस्ल दर नस्ल हमारा तल्लक किसान से है, तो मैं बात इसके साथ किसान की भी अपनी हर वीडियो में बात करता रहूँगा कि अगर किसान है तो पाकिस्तान है। अगर ये बात है तो क्या आप किसान के लिए आसानियां पैदा कर रहे हैं? मैं आपको एक बात बताता चलूं, जितना खतरा पाकिस्तान को दहशतगर्दी से है उतना ही खतरा पाकिस्तान को पानी के मसाइल पर खतरा मौजूद है। तो पानी के जो मसाइल हैं, वो जो हमारा एरीगेशन का सिस्टम है वो इतना दुनिया का बेहतरीन नहरी निज़ाम है, लेकिन उसके बावजूद 60% पानी नहरें पुरानी फरसूदा होने की वजह से और हमारे खाले कच्चे होने की वजह से वो पानी जो है 60% वो ज़ाया हो जाता है और 40% पानी जो है वो इस्तेमाल में आता है। तो बराए मेहरबानी अगर मैं आपको बताता चलूं कि जो अल रियाज है और जो अल रियाज में फसलें काश्त हो रही हैं, सहरा है, रेत है, वहाँ पर सऊदी अरब में 80 मन फी एकड़ पैदावार ली जा रही है, जबकि पाकिस्तान 32 मन फी एकड़ पैदावार औसत एवरेज पर मौजूद है। तो क्या ये हमारे लिए लम्हा फिक्रिया नहीं है? आज भी हम थ्रेशर
اور ٹریکٹر پر لٹکے ہوئے ہیں، جبکہ پوری دنیا میں، کینیڈا میں، آسٹریلیا میں، چائنا میں، انڈیا میں جدید مشینری آ گئی ہے۔ انڈیا میں تو 140 من تک گندم کی پیداوار لی جا رہی ہے، اور پاکستان میں اوسط ایوریج جو ہے وہ 32 من ہے۔ تو برائے مہربانی میں کہنا چاہتا ہوں سیکٹری فوڈ سے، جو ہمارے پنجاب کا سیکٹری فوڈ ہے، کدھر ہو تم؟ تمہارا حق بنتا ہے کہ تم کسانوں کے لیے آسانیاں پیدا کرو۔ کدھر ہے ڈسٹرکٹ فوڈ آفیسر؟ اس کا حق بنتا ہے کہ کسان کو ڈور ٹو ڈور مشاورت میں رہے اور ڈور ٹو ڈور کسانوں کے مسائل حل کرنے میں لگ جائیں۔ اور جو پاکستان کی زرعی انڈسٹری ہے، یا جو بھی پاکستان میں زرعی ادارے ہیں، وہ کچھ نہیں کر رہے، وہ صرف تنخواہیں لے رہے ہیں۔ اور جتنی بھی پاکستان میں زرعی یونیورسٹیاں ہیں وہ بھی کچھ نہیں کر رہی، وہ بھی صرف تنخواہیں لے کر اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، یا جو سرکاری محلات ملے ہوئے ہیں ان میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور کسان جو ہے، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ تاریخ میں ایک ایسا وزیر اعظم بھی آیا جس نے کہا کہ کسان ہوتا کیا ہے؟ تو ہم بتانا یہ چاہتے ہیں کہ جس دن کسان متحد ہو گیا، صرف ایک دودھ بند کر دیا گیا نا، تو جو وزیر زراعت ہے وہ کون ہے ہمیں تو پتہ ہی نہیں، کدھر ہے وزیر زراعت؟ اور زراعت کے وزیر کا نام کیا ہے مجھے نہیں پتا، خدا کی قسم۔ اور سیکٹری زراعت کیا ہے اس کا مجھے نہیں پتا۔ اور ڈسٹرکٹ فوڈ آفیسر کدھر ہے، اور ہمارے فوڈ انسپیکٹر کدھر ہیں، اور زراعت کے باقی ادارے کدھر ہیں؟ ہم تو 50 سال پیچھے کے نظام سے چل رہے ہیں، جو ہمارے آباء و اجداد نے جس طرح کی فصلیں کاشت کی، ہم بھی اسی طرح کی فصلیں کاشت کر رہے ہیں، جن میں جدت نہیں آ رہی، جن میں اوسط ایوریج فی ایکڑ پیداوار میں اضافہ نہیں ہو رہا۔ برائے مہربانی اس پر غور کریں، اور پاکستان کی جو زراعت کی انڈسٹری ہے اس میں بہترین جو وزیر ہے زراعت کا اس کو لانا چاہیے، اور جو سیکٹری ہے اس کو کم از کم، یہاں پر تو جو وزیر تعلیم ہے وہ بے تعلیم ہے، اور یہاں پر جو وزیر زراعت ہے اس کو زراعت کا مطلب کیا ہے اس کا نہیں پتا۔ مطلب ہمارے ملک میں صرف نواز دیا جاتا ہے، میرٹ کا کوئی چکر نہیں ہے۔ تو میں گزارش کرتا چلوں کہ ہم سالانہ $9 بلین کی جو ہے وہ امپورٹ کرتے ہیں۔ کیا وہ $9 بلین کسان پر لگایا جائے تو ہمیں باہر سے درآمدات کی کوئی ضرورت ہے؟ امپورٹ کی کوئی ضرورت ہے؟ بالکل نہیں ہے۔ کسان کو آسان شرائط پر قرضے دیے جائیں، اور کسان کو سرکاری ریٹس پر ادویات، کھاد اور اصل 1 نمبر بیج دی۔ پاکستان تو بیج نہیں بناتا، ہم تو اپنے مختلف فصلوں کے جو بیج ہیں وہ امپورٹڈ ہوتے ہیں۔ تو ہماری زرعی یونیورسٹیاں کیا کر رہی ہیں، ہمارے زرعی افیسر کیا کر رہے ہیں؟ خدا کی قسم، میرا باپ، دادا، پردادا، ہماری 2000 سال کی تاریخ کا تو مجھے علم ہے، تو ہمیں نہیں پتا زراعت کدھر ہے، زراعت کے افیسر کدھر ہیں۔ خدا کے لیے میں سیکٹری زراعت سے کہنا چاہتا ہوں کہ تم خدا کو جواب دو گے کہ تم نے سیکٹری زراعت ہونے کے باوجود کچھ نہیں کیا۔ اور سیکٹری زراعت کا بھی میں سمجھتا ہوں کوئی گناہ نہیں، جتنے ٹائم میں اس کو سمجھ آتی ہے کہ زراعت کیا چیز ہے اور کون کون سی فصلیں اور کس طرح، تو تب اس کا تبادلہ ہو جاتا ہے۔ یہاں پر تو مطلب عجیب و غریب، جو وزیر داخلہ ہے وہ وزیر خارجہ کے کام بھی کر رہا ہے،
ہوم منسٹر جو ہے وہ اور بھی مختلف ذمہ داریاں نبھا رہا ہے. خدا کے لیے پاکستان میں جو جس اہلیت کا مالک ہے اس کے مطابق اس کو عہدے دیے جائیں. اور پاکستان دہشت گردی کی لپیٹ میں بھی آیا ہوا ہے، اور ہمارے کسان جس دن متحد ہو گئے، ہم نے ایک دن کا دودھ بند کر دیا نا تو پورے پاکستان کی چیخیں نکل جائیں گی. میں بطور پاکستان چیئرمین پاکستان کسان مزدور اتحاد یہ کہہ رہا ہوں کہ جس دن پاکستان کے کسان جن کا دار و مدار 60% ہے، 60% کسان اور مزدور بالواسطہ یا بلا واسطہ زراعت سے ریلیٹڈ ہیں، جب انہوں نے اپنی طاقت اگر دکھا دی، اگر کسان متحد ہو گئے، تو صرف میں باقی سب چیزوں کی، سبزیوں کی، میٹ کی اور باقی چیزوں کی بات ہی نہیں کر رہا، صرف دودھ ایک دن بند کر دیا نا تو پوری حکومت ہل کر رہ جائے گی. تو سیکٹری زراعت صاحب جو پنجاب کے سیکٹری ہیں، جو سندھ کے ہیں، جو کے پی کے ہیں، جو بلوچستان کے ہیں، وہ اپنی ذمہ داریاں نبھائیں. اگر ایسے ہی حالات چلتے رہے، کسان کو کیا ملا ہے؟ پچھلی گندم میں کچھ نہیں ملا، ٹھیکیدار فارغ. اس کے بعد چاول کی فصل آئی، ٹھیکیدار فارغ اور مالک بھی فارغ. اور مکی کی فصل آئی، اس میں بھی فارغ. وہ کھادوں کے ریٹ تو آسمان کو چھو رہے ہیں، سپرے 2 نمبر مل رہے ہیں، بیج 2 نمبر مل رہے ہیں. ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ بیج کہاں سے لیں جو ہمیں 1 نمبر مل جائے. ہم ہیں کسان، ہم ہیں پاکستان. تو برائے مہربانی جتنا پاکستان کو خطرہ دہشت گردی سے ہے، اس سے زیادہ خطرہ ہمیں یہ ہے کہ ہم زراعت پر توجہ نہ دیں اور پانی کے مسائل پر کنٹرول نہ کریں. میں آج کے دن اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا. آپ کا تابعدار وسیم منچا ڈوگر، چیئرمین پاکستان کسان مزدور اتحاد. بہت شکریہ. والسلام.